पर किसानों की तहरीक का आज 27वां दिन है। सर्दी के मौसम में खड़े किसानों से बात करने के लिए हुकूमत की जानिब से एक और पहल की गई है। वज़ारत ज़राअत ने काश्तकारों की तंजीमों के साथ बातचीत के लिए एक तजवीज़ पेश की है। दूसरी जानिब किसान तंजीमों ने आज भूख हड़ताल का ऐलान कर दिया है। किसानों और हुकूमत के बीच टकराव बढ़ रहा है। किसान लीडरों ने कहा कि हम सभी से अपील करते हैं कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की मन की बात प्रोग्राम के दौरान 27 दिसंबर को जब तक वो बोलते रहेंगे सभी अपने घरों पर थाली बजाए। अनाव के बीजेपी रुकने पार्लियामेंट साक्षी महाराज ने, जो अपने मुतनाज़ा रिमार्क्स के लिए जाने जाते हैं, कहा है कि पाकिस्तान से ज्यादा हिंदुस्तान में मुसलमान रहते हैं, इसीलिए इनका अक़लियती मौक़िफ़ बर्खास्त कर देना चाहिए। साक्षी महाराज ने अनाव में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि चूंकि हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी पाकिस्तान से ज़्यादा है, इसीलिए मुसलमानों का अक़लियती मौक़िफ़ फौरी असर के साथ ख़त्म करना चाहिए। मुसलमानों को चाहिए कि वो मुल्क के हिंदुओं के छोटे भाई समझें और मुल्क में रहें। मुल्क की बढ़ती हुई आबादी के बारे में इज़हार ख्याल करते हुए साक्षी ने कहा कि बढ़ती हुई आबादी को रोकने के लिए जल्द ही पार्लियामेंट में एक बिल पेश किया जाएगा। जिनके भी 2 से ज़ायद बच्चे होंगे, इन्हें इंतखाबात लड़ने से महरूम कर दिया जाएगा। बरतानिया में कोरोना वायरस की नई शक्ल सामने आने के बाद हिंदुस्तान की मरकजी वजारत सेहत ने अपने मुश्तरका मॉनिटरिंग ग्रुप की हंगामी मीटिंग तलब की है। पीटीआई के मुताबिक डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज की सदारत में ये मीटिंग आज बुलाई गई है, जिसमें बरतानिया से कोरोना वायरस की नई शक्ल के मसले पर गौर किया जाएगा। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि वज़ीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर 1-2 दिन में 3 ज़रई क़ानीन की मनसूखी के लिए कौमी दारकूमत की सरहदों पर एहतजाज करने वाले किसान यूनियंस के साथ मीटिंग करेंगे। तातुल को तोड़ने के लिए किसानों के नुमाइंदों के साथ कई दौर की बातचीत नाकाम हो चुकी है। अमित शाह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मुझे वक्त का ठीक तरीके से पता नहीं है, लेकिन तोमर इम्कान है कि 1-2 दिन में किसानों के नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे ताकि इनके मुतालबात पर बातचीत की जा सके। दुनिया में तेल बरामद करने वाले सबसे बड़े मुल्क सऊदी अरब ने कहा है कि हिंदुस्तान में सरमायाकारी के इसके मंसूबा बरकरार है और हिंदुस्तानी मईशत में ये ताकत है कि वो कोरोना वायरस बहरान के बड़े असरात से संभल सकती है। सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने गुज़िश्ता साल फरवरी में ऐलान किया था कि सऊदी अरब पेट्रोकेमिकल, रिफाइनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, कानकीनी मैन्युफैक्चरिंग, ज़राअत और कई दूसरे शोबों में हिंदुस्तान में $100 बिलियन से ज़्यादा की सरमायाकारी करेगा। सऊदी सफ़ीर डॉक्टर सऊद बिन मोहम्मद अल सती ने पीटीआई को एक इंटरव्यू देते हुए कहा कि हिंदुस्तान में सरमायाकारी के हमारे मंसूबे बरकरार हैं और हम तरजीही सरमायाकारी के मौक़े के बारे में बातचीत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब एक करीबी दोस्त और स्ट्रेटेजिक पार्टनर की हैसियत से हिंदुस्तान की कदर करता है। महाराष्ट्र के वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने कहा कि वो रियासत में किसी ताज़ा लॉकडाउन के हक़ में नहीं है और न ही रात का कर्फ्यू मुसल्लत करने का इरादा रखते हैं। हालांकि कोरोना वायरस पर मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया जा सका है, लेकिन हालात दिन ब दिन बेहतर हो रहे हैं। कोरोना वायरस, मेट्रो कार शेड समेत दीगर मौज़ूआत पर मुनक़िदा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रियासत के अवाम से खिताब करते हुए वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने अवाम को हिदायत दी कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए अगले 6 माह तक मास्क पहनना लाजमी होगा। उद्धव ने कहा कि रोकथाम इलाज से बेहतर है। अवामी मुकामात पर मास्क पहनना कम से कम 6 माह तक आदत बनाना चाहिए। जमात उलमा हिंद की कोशिशों से दहली फसाद में मुबैना तौर पर माखूज मुस्लिम मुल्ज़िमीन की ज़मानत की दरख्वास्तों की मंजूरी का सिलसिला जारी है। जमात उलमा हिंद के वकला की कोशिशों से आज मजीद 24 अफराद की ज़मानत मंजूर हो गई है। काबिल ज़िक्र है कि अब तक निचली अदालत और दहली हाई कोर्ट से कुल 30 अफराद की ज़मानतें मंजूर हो चुकी हैं। नेज़ मुस्लिम नौजवानों की जेल से रिहाई का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज वजाहत की कि कोरोना वैक्सीन बाजारों में आने और वबा पर काबू पाने के बाद शहरियत तरमीमी कानून नाफिज किया जाएगा। मगरबी बंगाल के 2 रोज़ा दौरे के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शहरियत तरमीमी एक्ट और NRC से मुतालिक पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि शहरियत तरमीमी एक्ट के कानून अभी नहीं बने हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बहरान की वजह से हमने इस जानिब तवज्जो नहीं दी है और इस वक्त मुल्क इतने बड़े मुहिम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बीएसपी पंजाब के सदर जसवीर सिंह गढ़ी ने पार्टी को मजबूत करने के लिए पंजाब के मुख्तलिफ हिस्सों में बेदारी मुहिम का आगाज किया है और तमाम कायदीन और कारकुन घर घर जाकर मुलाकातें कर रहे हैं। जसवीर सिंह ने कहा कि मुल्क की निजी कारी के जरिए बीजेपी हुकूमत ने BSNL, एयरपोर्ट्स, बंदरगाहों, मेटल माइंस, बैंक और इंश्योरेंस सेक्टर वगैरह सब कुछ अंबानी और अडानी को फरोख्त करने का काम किया है और अब बीजेपी हुकूमत मेहनती किसानों को कुचलने और ज़राअत को सरमायादारों के हवाले करने के लिए काले कानून ले आई है। उन्होंने कहा कि बीजेपी हुकूमत अपनी फाशिस्ट सोच के तहत किसानों की तहरीक को खालिस्तान का नाम देकर बदनाम करना चाहती है ताकि बीजेपी हुकूमत लोगों में खालिस्तान का डर बिठाकर हिंदुस्तान को अंबानिस्तान बना सके।
برطانیہ میں کورونا وائرس کی ایک نئی شکل سے انفیکشن کی رفتار تیز ہو گئی ہے اور لاکھوں افراد کو اتوار سے نئے اسٹے ہوم لاک ڈاؤن کے تحت گھر بیٹھنا پڑ گیا ہے۔ اس لاک ڈاؤن کے تحت غیر لازمی دکانات اور کاروباری ادارے بند کر دیے گئے ہیں۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے ڈاؤننگ اسٹریٹ پر بریفنگ دیتے ہوئے نئے قواعد کا اعلان کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کرسمس کے موقع پر سخت پابندیاں ہوں گی۔ جانسن نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وائرس کی نئی شکل کی وجہ سے انفیکشن تیزی سے پھیل رہے ہیں۔ فلسطینی وزیر خارجہ نے اسرائیل سے کہا ہے کہ وہ اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کے لیے بات چیت کی میز پر واپس آئیں۔ انہوں نے ایک ایسے وقت یہ بات کہی جب امریکہ میں حکومت بدلنے والی ہے۔ فلسطین کے وزیر خارجہ ریاض المالکی نے مصر کے وزیر خارجہ سامی شکری اور اردن کے وزیر خارجہ ایمن صفادی کے ساتھ ایک مشترکہ بیان میں یہ بات کہی۔ اپنی ملاقات کے بعد نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ریاض المالکی نے کہا کہ فلسطینی اتھارٹی امریکہ کے منتخب صدر جو بائیڈن کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہے تاکہ مشرقی یروشلم دارالحکومت کے ساتھ ایک فلسطینی ریاست کا مقصد حاصل کیا جا سکے۔ نیپال کی صدر جمہوریہ ودیا دیوی بھنڈارجی نے اتوار کو وزیر اعظم کے پی شرما اولی کی حکومت کی سفارش پر پارلیمنٹ کو تحلیل کر دیا۔ صدر دفتر نے کہا کہ وزیر اعظم کی سفارش کے مطابق وفاقی پارلیمنٹ کا موضوع ایوان نمائندگان تحلیل کر دیا گیا اور نئے انتخابات کا پہلا مرحلہ 3 اپریل بروز جمعہ اور دوسرا مرحلہ بروز پیر 11 اپریل کو طے کیا گیا ہے۔ اس تازہ واقعے کے تعلق سے پورے ملک میں گرما گرم سیاسی بحث شروع ہو گئی ہے۔ پاکستان کے راولپنڈی کے کیتھولک چرچ میں کرسمس تہوار سے قبل پاکستان کی عیسائی برادری نے ایک تقریب منعقد کی جس میں عیسائی برادری نے کووڈ سے فوت ہونے والوں کے لیے دعائیہ اجتماع منعقد کیا۔ خاص طور سے خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کرتے ہوئے کووڈ سے فوت ہونے والوں کے لیے دعا کا اہتمام کیا۔ تلنگانہ کورونا کے معاملے میں اگرچہ نئی دہلی اور کیرالہ سے کافی پیچھے ہے لیکن محکمہ صحت نے ریاست میں دوسری لہر کے امکانات کو مسترد نہیں کیا ہے۔ ڈائریکٹر پبلک ہیلتھ ڈاکٹر جی سرینیواس راؤ نے کہا کہ عہدیدار جنوری میں کیسوں کی تعداد میں اضافے کے اندیشے کے تحت چوکسی برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ ایک طرف بنیادی سطح پر کیسوں کی وجوہات کا جائزہ لیا جا رہا ہے تو دوسری طرف بستیوں میں کیسوں کی تعداد میں اضافے پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جنوری میں کیسز بڑھ سکتے ہیں اور ہر علاقے سے 10 تا 20 کیسز منظر عام پر آنے کا امکان ہے۔ انہوں نے عوام کو شادی اور دیگر عوامی تقاریب میں شرکت کے موقع پر احتیاطی تدابیر کا مشورہ دیا ہے۔ تلنگانہ کے وزیر صحت ای راجندر نے الزام عائد کیا کہ مرکز کی مودی حکومت نے منافع بخش عوامی شعبے کے اداروں کو خانگیانے کا فیصلہ کر کے کارپوریٹ شعبے کے حوالے کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ ای راجندر نے مخالف کسان بلز کے خلاف ملک کے احتجاج کی تائید کی اور کہا کہ مرکزی حکومت زرعی شعبے کے فوائد کارپوریٹ شعبے کو پہنچاتے ہوئے کسانوں کا نقصان کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریلویز، LIC، BSNL کو خانگیانے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ ان اداروں سے وابستہ ہزاروں ملازمین کے روزگار کو خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ گورنر تلنگانہ ڈاکٹر تملی سائی سوندرا راجن نے معذور سائیکل رانوں کے حوصلے کی ستائش کی جنہوں نے کشمیر سے کنیا کماری تک انفینٹی رائڈ 2020 کے نام سے سائیکل سواری کا آغاز کیا ہے۔ آدتیہ مہتا پیرا اسپورٹس اکیڈمی کی جانب سے حیدرآباد منظم کی گئی تقریب میں سائیکل رانوں سے خطاب کرتے ہوئے گورنر نے حیرانی ظاہر کی کہ ان سائیکل رانوں نے 3882 کلومیٹر کا سفر طے کرتے ہوئے تندرست لوگوں کو بھی حیران کر دیا ہے۔ اس سائیکل رائڈ کا آغاز 19 نومبر سے شری نگر سے ہوا تھا۔ آج یہ سائیکل سوار حیدرآباد پہنچے جن کا استقبال کرنے کے لیے منعقدہ تقریب میں گورنر سوندرا راجن نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ بی جے پی کے ریاستی صدر بنڈی سنجے نے آج پھر ایک مرتبہ اس بات کا اعادہ کیا کہ بی جے پی فرقہ پرست پارٹی ہے اور بی جے پی کو فرقہ پرست پارٹی کہنے پر ہمیں کوئی خوف نہیں ہے۔ نارائن پیٹ کے دورے کے موقع پر بی جے پی کارکنوں کے ساتھ منعقدہ ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک کے 80% ہندوؤں کے مذہب اور عقیدے کا تحفظ بی جے پی کر رہی ہے، اس لیے بی جے پی کو فرقہ پرست پارٹی کہنے میں ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی ملک میں ہندو دھرم اور اس کے عقیدے کے تحفظ کے لیے کام کر رہی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہندو دھرم کسی بھی مذہب کے خلاف نہیں ہے۔ حیدرآباد کے چادر گھاٹ علاقے سے تعلق رکھنے والے مسلم کمیونٹی کے لوگوں نے کہا کہ غیر سماجی عناصر نے لاؤڈ اسپیکر پر اذان دینے سے روکنے کی دھمکی دی ہے۔ وکٹری پلے گراؤنڈ چادر گھاٹ کے قریب واقع مسجد نظامیہ کی کمیٹی کے ممبرز نے کہا کہ نامعلوم گروپ پچھلے 4 ماہ سے مساجد کے لاؤڈ اسپیکر پر اذان دینے پر اعتراض کر رہا ہے۔ اس مسجد کے امام نے کہا کہ سلطان بازار پولیس اسٹیشن کے عہدیداروں نے مداخلت کی اور لاؤڈ اسپیکر کی آواز کم کرنے کا استفسار کیا۔ امام نے دعویٰ کیا ہے کہ آواز کم کرنے کے باوجود وہ غیر سماجی عناصر نے دوبارہ دھمکیاں دینے کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ سماجی جہدکار امجد اللہ خان خالد نے اس معاملے کو حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر کی جانکاری میں لاتے ہوئے درخواست کی ہے کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں اور اس کا حل نکالیں۔